आइलन इलन हमजा की आवाज को झुकाना जी। आइलन वक़फ़न आइला गासिक़िन वक़फ़न गासिक़ जी। नासिरिन वक़फ़न नासिर जी। वालिदिन वालिदिन वक़फ़न वालिद अऊज़ु अऊज़ु वक़फ़न अऊज़ जी। अकीदु वक़फ़न अकीद। इस जगह या कौन सी है? या मद्दा के लीन? देख कर बताओ, सही बताओ। या साकिन है और उससे पहले जेर है। हाँ, मोहम्मद अनीस को इनाम मिलेगा। अब मैंने भी बताया। आपने लीन बताया है। यखाफु वक़फ़न यखाफ यदाहु वक़फ़न यदाह युक़ालु वक़फ़न युक़ाल तुराबन वक़फ़न तुराबा हिसाबन ही हाज़िर ही ज़ेर को मारूफ करके और आवाज़ को झुका के पढ़ना है। हिसाबन वक़फ़न हिसाबा सुबातन वक़फ़न क्या बन गया? वक़फ़ के बाद आपने पढ़ना है, ठीक है? मैं कहूँगा वक़फ़न और उसके बाद आपने खुद पढ़ना है। सिराजन वक़फ़न माशाअल्लाह। सिराजा सलामुन मुना मुन सलामुन वक़फ़न सलाम शिदादन वक़फ़न शिदादा शराबन वक़फ़न शराबा सवाबन स्वाद की वजह से वो को मोटा नहीं कर सवाबन ना सवाबन सवाबन वक़फ़न सवाबा طعام وقفا
طعام طعام عذاب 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 وقفا وقفا عذاب عذاب عطاء عطاء وقفا وقفا عطاء عطاء جي عطاء غثاء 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 وقفا وقفا غثاء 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 كتابا كتابا وقفا وقفا كتابا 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 كراما كراما ماني ماني من من كراما كراما وقفا وقفا كراما كراما لباسا لباسا وقفا وقفا لباسا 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 لسانا لسانا وقفا وقفا لسانا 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 مآبا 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 وقفا وقفا مآبا مآبا متاعا متاعا وقفا وقفا متاعا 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 مطاع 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 مونا مو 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 مطاع مطاع عين وقفا وقفا مطاع مطاع معاشا معاشا شن وقفا وقفا معاشا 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 مفازا مفازا زن زن مفازا مفازا وقفا وقفا مفازا مفازا مهادا مهادا مي مي مهادا مهادا وقفا وقفا مهادا مهادا نباتا نباتا وقفا وقفا نباتا